जिगर हमारे जिस्म का सबसे बड़ा अज़ू है और इसको अज़ू रईस भी कहते हैं। अज़ू रईस उसको कहते हैं कि जो अगर जिस्म से अज़ू निकल जाए तो उसके बाद ज़िंदगी नामुमकिन हो। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हकीम मोहम्मद आसिफ शहजाद आपको अपने यूट्यूब चैनल आसिफ दारुल शिफा सरगोदा में खुश आमदीद कहता हूँ। उम्मीद करता हूँ अब तमाम अहबाब खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज की जो वीडियो है वो हमारी है जिगर के मुतल्लक़। जिगर हमारे जिस्म का एक ख़ास अज़ू है और सबसे बड़ा जो अज़ू है वो यही है। गुर्दे हो गए, फेफड़े हो गए, उसके बाद अगर जिगर जो है वो सबसे बड़ा अज़ू गिना जाता है। और ये अज़ू ख़ास है, इसकी ये है कि इसके बग़ैर जो ज़िंदगी है वो नामुमकिन होती है। अज़ू रईस इसको बोलते हैं। हमारे जो खून जिस्म में आता है उसको जिगर से हो के वो हमारे जिस्म में आता है, आगे फिर फेफड़ों में उसको ऑक्सीजन मुहैया हो के तो फिर वो। तो नाजरीन, आज इसके बारे में बात करेंगे कि हमारा जो जिगर है वो जब ख़राब होना शुरू होता है तो उसके असबाब क्या होते हैं और उसकी जो अलामात होती हैं वो क्या ज़ाहिर होती हैं जिससे पता चलता है कि हमारा जो जिगर है वो ख़राब हो रहा है। जिगर का सेहतमंद होना हमारे के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब जिगर हमारा मुतासर होगा तो फिर जो हमारे दूसरे अज़ा हैं वो ऑटोमेटिक कमज़ोर होने शुरू हो जाएंगे। तिल्ली जो है वो भी हमारी कमज़ोर होनी शुरू हो जाएगी और उसके बाद हमारा जो खून है उसमें जो ताकत है वो कम होती जाएगी। जो खून की ताकत है वो जिगर के ख़राब होने से कम होती जाती है। तो बाकी ज़्यादा जो इसके असबाब हैं वो अगर यरकान वगैरह हो तो उसमें क्या होता है कि बाज़ तो जरासीम की कोई, अगर आप हमाम वगैरह में कहीं जाते हैं तो औज़ार वगैरह या सुरिंज वगैरह इसके इस्तेमाल से भी ये हेपेटाइटिस वगैरह जो है ना ये हो जाता है। इसके अलावा ये है कि बहुत ज़्यादा गर्म चीज़ों का इस्तेमाल, शराब नोशी, सिगरेट नोशी, इनका इस्तेमाल भी इसका असबाब बनते हैं। तो अब मैं आपको इसकी वो बताता हूँ कि भाई अलामात कौन सी हैं जो आप खुद महसूस कर सकते हो कि हमारा जिगर जो है वो मुतासर हो रहा है। तो सबसे पहले नाजरीन क्या होता है कि आपके जो हाथों की हथेलियाँ हैं वो सुरख होना शुरू हो जाती हैं। वो आप देखेंगे कि जो आपके जिस्म दूसरा सारा है उसकी निस्बत जो आपके हाथ की हथेलियाँ हैं वो बहुत ज़्यादा सुरख हो जाएंगी। ये तो हो गई पहली। अब जो दूसरी है वो क्या है कि आपके जिस्म पे एक वेनों में ना फफूंदी सी बनेगी, जैसे वो नक्शा टाइप बन जाता है उसमें ना खून आपको, वो वेनें पहले सब्ज़ होंगी फिर लाल होंगी फिर वो काली होनी शुरू हो जाएंगी। ये इसकी दूसरी अलामत है। अब इसके बाद आपके जिस्म पे दाने वगैरह जो हैं वो निकलने शुरू हो जाएंगे। आपके सारे जिस्म पे, कमर पे हो सकते हैं, चेहरे पे हो सकते हैं, छाती पे, बाजुओं पे, टांगों पे, वो किसी भी हिस्से से शुरू हो सकते हैं। वो भी जिगर के ख़राब होने की इब्तदाई अलामात में से अलामात हैं। फिर इसके बाद एक बड़ी जो है वो आप सुन के हैरान हो जाएंगे कि एक जो अलामत है वो ये है कि बाद लोगों के सर में आपने सिकरी देखी होगी, खुश्की देखी होगी कि बहुत ज़्यादा होती है, ऐसे होती है कि कंघा भर जाता है। अगर वो सर को नीचे करके हाथ से या कंघे से करें तो वो कपड़ा जो इनकी चादर या कोई है वो उस पर काफ़ी सिकरी जो है ना वो गिरी होती है। जो ऐसे मरीज़ होते हैं उनका भी जिगर मुतासर हो रहा होता है। ये एक बहुत बड़ी निशानी है जो कि हम इसको किसी महसूस ही नहीं करते, लेकिन निशानी ये बहुत बड़ी है। इसके बाद नाजरीन क्या होता है, आपकी जो एड़ियाँ हैं वो फटनी शुरू शुरू हो जाती हैं। कि आपकी जो एड़ियाँ हैं वो गर्मियों में भी, सर्दियों में तो चलो सर्दी की वजह से हो जाता है, लेकिन आपकी एड़ियाँ गर्मियों में भी अगर फटती हैं तो फिर आप समझें कि आपके उस जो है क्या है कि जिगर में मसला आ रहा है। उसके बाद नाजरीन क्या है, आपके पाँव में खारिश और जलन होगी होगी सिर्फ पाँव में। हाथ पाँव की जलन वो अलग है, जो सिर्फ पाँव में जलन होगी, वो रेडनेस उसमें हो जाएगी, खारिश हो जाएगी, वो भी जिगर के मुतासर होने की अलामत है। तो इसके बाद आपने देखना है कि जिसका जिन लोगों के नाखून सफ़ेद होने शुरू हो जाते हैं, हाथों के, पैरों के, ख़ास करके पैरों से ये ज़्यादा इसका पता चलता है क्योंकि दिल से ये दूर होते हैं, तो उन तक खून ना पहुंचने की वजह से आप देख सकते हैं, वाज़े आपको पता चलेगा कि आपके जो नाखून है वो सफ़ेद हो गए। उसके बाद नाजरीन आता है यरकान पीला हो जाना। जिनको पीलिया हो जाता है, पीला यरकान हो जाता है, ये भी इसकी अलामात में से एक अलामत है कि आपका जो जिगर है वो मुतासर हो रहा है और आपका जो पीला यरकान है वो हो गया। पीला यरकान अगर आपको हो जाए तो जल्द अज जल्द इसके इलाज की तरफ तवज्जो देनी चाहिए, क्योंकि ये
اس کی پہلی سیڑھیوں میں سے ایک سیڑھی گنی جاتی ہے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے، اس کے بعد آپ کا پاؤں جو ہے نا وہ سوجنے شروع ہو جاتے ہیں، ان میں سوجن آ جاتی ہے۔ یہ دونوں میں نہیں ہوگی، ایک ٹانگ میں آئے گی۔ اگر آپ کی ایک ٹانگ میں سوجن آتی ہے تو آپ سمجھو کہ آپ کا جگر جو ہے وہ متاثر ہو رہا ہے۔ اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ آپ کا جو ٹانگ ہوتی ہے جس میں سوجن وغیرہ ہوتی ہے، اس کو اگر آپ دبائیں گے تو اس میں گڑھے سے باندھ جائیں گے، وہ تھوڑی دیر بعد خود بخود اٹھیں گے۔ اگر عام آپ انسان کو دبائیں گے تو وہ فوراً ہی اٹھ کے واپسی ہو جاتا ہے جسم، لیکن اس کا جو جسم ہے وہ واپسی نہیں ہوگا۔ تو اس کے بعد کیا ہے، اس کے بعد جو بڑی علامت اینڈ والی گنی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ اس کے پیٹ میں پانی پڑنا شروع ہو جاتا ہے۔ جب پیٹ میں پانی پڑنا شروع ہو جاتا ہے تو یہ لاسٹ کی سٹیجوں میں سے ایک سٹیج ہوتی ہے۔ تو ناظرین، علامات میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ اپنے جگر کو صحت مند رکھنے کے لیے آپ کو سبز پتوں والی غذائیں، خاص کر کے گاجر ہو گئی، مولی ہو گئی، شلجم وغیرہ ہو گئے، یہ آپ استعمال کریں۔ پھر اگر پھل وغیرہ آپ نے استعمال کرنا ہے، اس میں انار بہت اچھا ہے۔ اس کے بعد سیب ہو گیا۔ باقی یہ ہے کہ جو پھل آپ چھلکے سمیت استعمال کر سکتے ہیں ان کو چھلکے سمیت آپ کو استعمال کرنا چاہیے۔ گرمی سردی کے جتنے پھل ہیں وہ آپ کو لازمی استعمال کرنا چاہیے، جیسے گرمیوں میں خربوزہ ہو گیا، تربوزہ ہو گیا، تار ہو گیا، کھیرا ہو گیا، یہ آپ استعمال کریں، یہ بہت اچھے ہیں اس کے لیے۔ آم بھی اس میں آپ استعمال کریں، پھل جو بھی ہوں۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے ناظرین، اگر سردیاں ہیں تو سردیوں کے پھل آپ استعمال کریں، مالٹا ہو گیا، موسمی ہو گیا، اور اس کے بعد جو ڈرائی فروٹ ہیں وہ بھی اپنی ایک روٹین کے مطابق استعمال کریں۔ اور ایک بات میں پھر آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو علامات ہوتی ہیں ان میں آپ نے کوشش کیا کرنی ہے کہ آپ اپنی نیند اور اپنا جو پانی ہے وہ آپ ہر حال میں پورا رکھیں۔ کوشش کریں رات کو جلد سوئیں، صبح کو جلد اٹھیں، اور پانی جو ہے وہ آپ دن میں اپنی جو مقدار ہے 8 سے 10 گلاس وہ لازمی پوری کریں، خواہ آپ کو پیاس ہو یا نہ ہو۔ علامات میں ایک دفعہ آپ کو پھر دہرا دیتا ہوں کہ آپ کی جو ہاتھوں کی ہتھیلیاں ہیں وہ سرخ ہونی شروع ہو جائیں گی۔ دوسرے نمبر پہ یہ ہے کہ آپ کے جسم پہ ایک نقشہ ٹائپ، جیسے وہ وینیں چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں ان میں بلڈ رکنا شروع ہو جائے گا، پھر وہ پہلے ریڈ کلر کی ہوں گی، پھر وہ بلیک ہوں گی۔ اس کے بعد جسم پہ آپ کے دانے نکلنے شروع ہو جائیں گے۔ اس کے بعد آپ کے سر میں خشکی، بالوں میں خشکی آ جائے گی، سکری بن جائے گی۔ اس کے بعد آپ کی ایڑیاں جو ہیں وہ پھٹنی شروع ہو جائیں گی۔ اس کے بعد آپ کے ہاتھ پاؤں میں خارش اور جلن ہوگی صرف پاؤں میں، اتنی شدید جلن ہوگی، خارش ہوگی کہ آپ کا ہاتھ ادھر سے اٹھے گا نہیں۔ پھر یہ ہے کہ ناخنوں کا بالکل سفید ہو جانا، یہ بھی علامت ہے اس کی۔ پیلا یرکان ہو جانا، پاؤں میں سوجن آ جانا۔ پاؤں میں سوجن آپ کو صرف ایک پاؤں میں آئے گی، دونوں میں نہیں آئے گی۔ اگر ایک میں آئے گی تو پھر یہ جگر کا مسئلہ ہے۔ پھر یہ ہے کہ اس جو سوجن آئی ہوتی ہے اس کو اگر آپ دبائیں گے تو وہ کیا ہوگا، وہ جو گڑھا سا بن جاتا ہے وہ لیٹ اٹھے گا، عام انسانوں کا جلدی اٹھ جاتا ہے۔ تو جو سب سے آخری اس کی علامت ہے وہ ہے کہ پیٹ میں پانی ڈل جانا۔ تو ناظرین، جگر جو ہے یہ ہمارے جسم کا بہت اہم عضو ہے۔ اللہ پاک سب کو شفائے کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، صحت تندرستی دے، مریضوں کو علاج کی طرف جلد از جلد توجہ دینی چاہیے۔ خاص کر کے اس میں جو حفاظت میں آتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ جگر کے مرض میں مبتلا ہو گئے ہیں تو پھر آپ کو گرم چیزیں جو زیادہ ہیں وہ نہیں استعمال کرنی چاہیے، تمباکو نوشی، سگریٹ نوشی۔ اب اس کے بعد جو جتنی بھی نشہ آور اشیاء ہیں جیسے شراب ہو گئی ہے، یہ آپ کو لیے ایسے ہے کہ آپ کے جو جگر ہے اس کو، یہ اگر اس نے سال نکالنا ہے تو اگر آپ کا ان کا استعمال اگر ساتھ رکھیں گے تو پھر آپ سمجھیں کہ 1 مہینہ آپ مشکل سے نکالیں گے۔ تو ناظرین، اپنی صحت کا خیال رکھیں، غذا اچھی سے اچھی استعمال کریں، ڈاکٹر سے رجوع کریں، کسی قابل حکیم سے اس کا علاج کروائیں۔ تو کوشش کریں کہ اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ بہت شکریہ ناظرین، اپنا خیال رکھنا۔ السلام علیکم۔